बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 फरवरी है और दिन है मंगल का। काफ़ी दिन से शहर इक़्तिदार में गूंज थी एक इस्तीफ़े की। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें चल रही थी। एक ये भी था कि इसहाक़ डार जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो सकते हैं या इसहाक़ डार से इस्तीफ़ा लिया जा सकता है। नून लीग के अंदर बड़ा गम और गुस्सा है। बड़ी नफ़रत है इसहाक़ डार की, क्योंकि जिस तरह से मरीम नवाज़ साहिबा ने मिफ्ता इस्माइल को हटाकर इसहाक़ डार को लगाया था, इसहाक़ डार को वापस लाई थी और इसके लिए उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय किए थे, क्योंकि आपको पता ही है कि तकरीबन 1 साल, बल्कि 1 साल तो नहीं, अब तो 1.5 साल हो गया है। अब तो चीज़ें वाज़ेह हो गई कि 1.5 साल से मरीम नवाज़ जो हैं वो बराह रास्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में थी। मरीम नवाज़, शहबाज शरीफ, हमज़ा शहबाज, नवाज़ शरीफ वीडियो कॉल्स के ज़रिए राब्ते में थे एस्टेब्लिशमेंट के साथ। ये सारा जो कुछ हुआ उसमें, और मरीम नवाज़ ने की जो ऑडियो लीक हुई थी उसमें मरीम नवाज़ कह रही थी कि उन्होंने अंकल्स का बहुत मिन्नत तकला किया, यानी एस्टेब्लिशमेंट में जो भी उनके अंकल थे उनका बहुत उन्होंने मिन्नत तकला किया। और पता नहीं अब वो अंकल रिटायर हो गए हैं या मौजूद भी हैं कोई अंकल। तो उन्होंने बहरहाल उस अंकल की मिन्नतें की और कहा कि अंकल इसहाक़ डार को वापस आने दें, तो हमें बहुत फ़ायदा होगा नून लीग को। और क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग एक पेज पर थे और एस्टेब्लिशमेंट चाहती थी कि नून लीग को फ़ायदा हो, तो एस्टेब्लिशमेंट ने फिर इसहाक़ डार की वापसी का रास्ता हमवार किया। फिर अदालतों को मैनेज किया गया, जजेस को मैनेज किया गया और इसहाक़ डार वापस आए। और इसहाक़ डार से किसी ने नहीं पूछा कि 91 गुना आपके साथ से कैसे बने बने थे, किस तरह से आपने मुल्क की मईशत को तबाह किया, बर्बाद किया, कैसे आप शरीफ खानदान की मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। और उस ऑडियो में ये भी इंकशाफ हुआ था कि इसहाक़ डार को वापस लाने का एक मकसद ये भी था कि मरीम नवाज़ साहिबा के दामाद का भारत से पावर प्लांट जो है वो वापस लाना था। तो एक तो उनके इस्तीफे की बातचीत चल रही थी, लेकिन अब जो मोहम्मद मालिक साहब का इंकशाफ सामने आया है, नून लीग का जो खुफिया मंसूबा है उस हवाले से जो इंकशाफ हुआ है, जो मंजर-ए-आम पर आ गया खुफिया मंसूबा, कि मुंशी, जिनको फवाद चौधरी साहब प्यार से मुंशी कहते हैं, बताया गया है मोहम्मद मालिक साहब की जानिब से कि मंसूबा ये है कि अगर 90 रोज़ में इलेक्शन को रोकने के लिए कोई और तरीका कामयाब ना हुआ, पहले तो ये मुंशी साहब जो हैं ये पूरी कोशिश करेंगे। आज जो इजलास ये करने जा रहे हैं उसमें इनकी पूरी कोशिश होगी कि ये कह दें सदर को कि आप तारीख दे ही नहीं सकते थे, हम पाबंद नहीं हैं। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ये नहीं चाहेगा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाए। इलेक्शन कमीशन जो है वो चाहेगा कि क्राइसिस शदीद हो और सदर ही सुप्रीम कोर्ट से रजू करें, लेकिन इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ना जाना पड़े। ये इलेक्शन कमीशन की जो है वो कोशिश होगी। लेकिन अब मोहम्मद मालिक साहब ने ये बात बताई है कि अगला मंसूबा हुकूमत का ये है, नून लीग का ये है कि इनसे सिकंदर सुल्तान राजा से इस्तीफा दिलवा दिया जाए। जब सिकंदर सुल्तान राजा इस्तीफा दे देंगे तो फिर इलेक्शन नहीं हो सकेंगे। और इस हवाले से मोहम्मद मालिक साहब ने जब सवाल किया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मामले खुसूसी इरफान कादिर साहब जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है, उनसे सवाल किया, तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफ़ी हो जाते हैं तो जब तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर नए नहीं लगेंगे तब तक जो है वो इलेक्शन नहीं होंगे। इस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने भी एक दावा किया है। फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि शहर इक़्तिदार में ये बात चल रही है कि सिकंदर सुल्तान राजा को कहा गया है नून लीग की जानिब से, शरीफ खानदान की जानिब से, कि आप डट कर हमारे साथ खड़े हो जाएं। आप गंदे हों, आप नंगे हों, आप जलील हों, आप ख्वार हों, आपको कोई मुंशी कहे, आपको कोई नौकर कहे, आपको कोई चपरासी कहे, आपको जो मर्जी कोई कहे, आपने कोई शर्म वाली महसूस नहीं करनी, कोई हया महसूस नहीं करना। कोई जो इंसान के अंदर और कुछ चीज़ें होती हैं वो कभी कभी बंदे को थोड़ा सा वो करती हैं, किसी चीज़ का आपने असर नहीं लेना। क्योंकि फवाद चौधरी साहब ये बता रहे हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा को, जो फवाद चौधरी साहब के ज़राए बताते हैं कि ये कहा गया है कि आपकी नौकरी जाती है तो जाने दें, आपको हम सदर आरिफ अलवी की मुद्दत ख़त्म होने के बाद आपको हम सदर पाकिस्तान लगाएंगे, ये कहा गया है सिकंदर सुल्तान राजा को। तो ये फवाद चौधरी साहब ने कहा है। अच्छा, अली नवाज अवान साहब ने, बल्कि पहले आपको अनवर मंसूर साहब का बता दूं। अनवर मंसूर साहब ये कहते हैं कि जो इरफान कादिर साहब कह रहे हैं वो गलत है। जो सीनियर तरीन मेंबर होगा इलेक्शन कमीशन का वो जो है वो इलेक्शन कमिश्नर का चार्ज संभालेगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। और जब तक नया इलेक्शन कमिश्नर नहीं आता तब तक वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जिम्मेदारियां जो हैं वो सर अंजाम देंगे। लेकिन मोहम्मद मालिक साहब ने एक और बात भी की है कि अगर ये एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुस्ताफी होने से काम ना बना तो तमाम मेंबरान भी मुस्ताफी हो सकते हैं। ये बात अब तो पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम किसने लिया था, किसने इमरान खान को कहा था कि इसको लगा दो, और ये बड़ा जबरदस्त बंदा है। और उसके बाद आज तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो या तो नवाज शरीफ को सर्व करते हुए नजर आते हैं या उन कुव्वतों को सर्व करते हुए नजर आते हैं जिन्होंने इनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगवाया था। उनको जरा भी, यानी मैंने नहीं देखा कि इनसे ज्यादा कोई ढीठ बंदा कि जो ढटाई के साथ नंगा होकर, गंदा होकर वो शरीफ खानदान के साथ खड़ा हो, पीडीएम के साथ खड़ा हो कि मेरा जो करना है कर लो। एक इससे पहले चेयरमैन नैब हुआ करते थे कमरुज़्ज़मान चौधरी, जब पनामा आया था, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहा था जजेस को
کہ جو میرا کرنا ہے کر لو، میں ان کے خلاف کچھ نہیں کروں گا. اور پھر عظمت سے شیخ صاحب نے کہا تھا کہ یہ اتنی بڑی یعنی اتنا بڑا اسکینڈل ہے، اس کی تحقیقات تو درکنار، یہ تو کسی موٹر سائیکل چوری یا پتہ نہیں موٹر سائیکل چلان والے کو نہیں پکڑ سکتے، یعنی چھوٹے سے معاملے کو نہیں وہ کر سکتے، تو اتنا بڑا معاملہ یہ کہاں پہ وہ کریں گے. اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان نے پھر جے آئی ٹی بنائی تھی. تو جو اس وقت صورتحال ہے وہ یہی ہے. اور اس حوالے سے علی نواز اعوان صاحب نے محمد مالک صاحب کو کہا کہ مالک صاحب ٹھیک ہے، آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں، آپ ارشد شریف جیسا انجام اپنا نہیں چاہتے، ورنہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کون اصل میں یہ چاہتا ہے کہ یہ چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو جائیں اور الیکشن نہ ہو. یہ کہا علی نواز اعوان صاحب نے ادھر ان کے پروگرام میں، محمد مالک صاحب کے پروگرام میں. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو ملک کے اندر ہو رہا ہے اس میں آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن ایک مکروہ عمل ہوگا چیف الیکشن کمشنر کا جو ہے وہ اس طرح سے مستعفی ہو جانا. لیکن یہ ایک پلان ہے ان کا نون لیگ کا. اب جب محمد مالک صاحب نے یہ چیز ایکسپوز کر دی ہے، اب پتہ نہیں یہ پلان چینج ہو سکتا ہے. لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ کیا اوقات ہوگی اس شخص کی جس کے بارے میں نون لیگ یہ ہے کہ ہم اس سے استعفیٰ لے لیں گے، اس سے استعفیٰ دلوا دیں گے اور ہمیں یہ سرو کرے گا. یہ حیثیت ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کرائسس کیوں ہیں، بحران کیوں ہیں، لوگوں کے اندر مایوسی کیوں ہے، لوگوں کے اندر اداروں کی نفرت کیوں ہے. جب حالت یہ ہوگی کہ جس ادارے نے صاف شفاف الیکشن کرانا ہے اس کے چیف الیکشن کمشنر کی اوقات یہ ہوگی کہ جب اس کو شریف خاندان اور نواز شریف کہیں گے یا جو اس کو لگوانے والے ہیں وہ کہیں گے تو وہ مستعفی ہو جائے گا، تو وہاں پر کیا ملک کے اندر اداروں کی حیثیت اور اوقات ہوگی. ویسے تو خیر شریف خاندان کا یہ طریقہ واردات ہے کہ یہ ہمیشہ اداروں میں کرپٹ اور کمزور لوگوں کو لگاتے اور لگواتے ہیں تاکہ یہ ہے کہ وہ ان کو سرو کر سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 21 فروری ہے اور دن ہے منگل کا. کافی دن سے شہر اقتدار میں گونج تھی ایک استعفے کی. ویسے تو بہت ساری چیزیں چل رہی تھیں. ایک یہ بھی تھا کہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ مستعفی ہو سکتے ہیں یا اسحاق ڈار سے استعفیٰ لیا جا سکتا ہے. نون لیگ کے اندر بڑا غم و غصہ ہے، بڑی نفرت ہے اسحاق ڈار کی، کیونکہ جس طرح سے مریم نواز صاحبہ نے مفتاح اسماعیل کو ہٹا کر اسحاق ڈار کو لگایا تھا، اسحاق ڈار کو واپس لائی تھی، اور اس کے لیے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کیے تھے. کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ تقریباً ایک سال، بلکہ ایک سال تو نہیں، اب تو 1.5 سال ہو گیا ہے. اب تو چیزیں واضح ہو گئی کہ 1.5 سال سے مریم نواز جو ہیں وہ براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں تھی. مریم نواز، شہباز شریف، حمزہ شہباز، نواز شریف ویڈیو کالز کے ذریعے رابطے میں تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. یہ سارا جو کچھ ہوا اس میں، اور مریم نواز نے کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی اس میں مریم نواز کہہ رہی تھی کہ انہوں نے انکلز کا بہت منت تقلا کیا، یعنی اسٹیبلشمنٹ میں جو بھی ان کے انکل تھے ان کا بہت انہوں نے منت تقلا کیا. اور پتہ نہیں اب وہ انکل ریٹائر ہو گئے ہیں یا موجود بھی ہیں کوئی انکل. تو انہوں نے بہرحال اس انکل کی منتیں کی اور کہا کہ انکل اسحاق ڈار کو واپس آنے دیں تو ہمیں بہت فائدہ ہوگا نون لیگ کو. اور کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ ایک پیج پر تھے اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی کہ نون لیگ کو فائدہ ہو، تو اسٹیبلشمنٹ نے پھر اسحاق ڈار کی واپسی کا راستہ ہموار کیا. پھر عدالتوں کو مینیج کیا گیا، ججز کو مینیج کیا گیا، اور اسحاق ڈار واپس آئے. اور اسحاق ڈار سے کسی نے نہیں پوچھا کہ 91 گنا آپ کے ساتھ سے کیسے بنے تھے، کس طرح سے آپ نے ملک کی معیشت کو تباہ کیا، برباد کیا، کیسے آپ شریف خاندان کی منی لانڈرنگ کرتے رہے. اور اس آڈیو میں یہ بھی انکشاف ہوا تھا کہ اسحاق ڈار کو واپس لانے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ مریم نواز صاحبہ کے داماد کا بھارت سے پاور پلانٹ جو ہے وہ واپس لانا تھا. تو ایک تو ان کے استعفے کی بات چیت چل رہی تھی. لیکن اب جو محمد مالک صاحب کا انکشاف سامنے آیا ہے، نون لیگ کا جو خفیہ منصوبہ ہے اس حوالے سے جو انکشاف ہوا ہے، جو منظر عام پر آ گیا خفیہ منصوبہ کہ منشی، جن کو فواد چودھری صاحب پیار سے منشی کہتے ہیں، بتایا گیا ہے محمد مالک صاحب کی جانب سے کہ منصوبہ یہ ہے کہ اگر 90 روز میں الیکشن کو روکنے کے لیے کوئی اور طریقہ کامیاب نہ ہوا، پہلے تو یہ منشی صاحب جو ہیں یہ پوری کوشش کریں گے، آج جو اجلاس یہ کرنے جا رہے ہیں اس میں ان کی پوری کوشش ہوگی کہ یہ کہہ دیں صدر کو کہ آپ تاریخ دے ہی نہیں سکتے تھے، ہم پابند نہیں ہیں. اور اس کے بعد الیکشن کمیشن یہ نہیں چاہے گا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ چاہے گا کہ کرائسس شدید ہو اور صدر ہی سپریم کورٹ سے رجوع کریں، لیکن الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ نہ جانا پڑے. یہ الیکشن کمیشن کی جو ہے وہ کوشش ہوگی. لیکن اب محمد مالک صاحب نے یہ بات بتائی ہے کہ اگلا منصوبہ حکومت کا یہ ہے، نون لیگ کا یہ ہے کہ ان سے سکندر سلطان راجہ سے استعفیٰ دلوا دیا جائے. جب سکندر سلطان راجہ استعفیٰ دے دیں گے تو پھر الیکشن نہیں ہو سکیں گے. اور اس حوالے سے محمد مالک صاحب نے جب سوال کیا وزیر اعظم شہباز شریف کے معاملے خصوصی عرفان قادری صاحب جو سابق اٹارنی جنرل پاکستان ہیں ان سے سوال کیا، تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو جاتے ہیں تو جب تک چیف الیکشن کمشنر نئے نہیں لگیں گے تب تک جو ہے وہ الیکشن نہیں ہوں گے. اس حوالے سے فواد چودھری صاحب نے بھی ایک دعویٰ کیا ہے. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ شہر اقتدار میں یہ بات چل رہی ہے کہ سکندر سلطان راجہ کو کہا گیا ہے
नून लीग की जानिब से, शरीफ खानदान की जानिब से कि आप डट कर हमारे साथ खड़े हो जाएं, आप गंदे हों, आप नंगे हों, आप